गौस आजम कॉन्फ्रेंस के संयोजक फैजान उल हक व सह संयोजक ताहिर अंसारी ने बताया है कि ऑल इंडिया मीलाद कौंसिल के तत्वाधान में दारुल उलूम अता ए रसूल रजानगर कोटा में गौस आजम के उर्से पाक के मौके पर 5वीं गौसुलवरा कॉन्फ्रेंस संपन्न हुई। बड़ी संख्या में उलेमाओं, इमामों व बुद्धिजीवियों ने शिरकत कर गौसे आजम की जीवनी पर प्रकाश डाला। कॉन्फ्रेंस की अध्यक्षता मौलाना फजले हक पूर्व चेयरमैन राजस्थान मदरसा बोर्ड ने की। कार्यक्रम की सरपरस्ती सैयद जिया हैदर वास्ती, सैयद तफज्जुलुर रहमान ने की। मुफ्ती मुबारक हुसैन, मौलाना नौशाद, मौलाना अलाउद्दीन अशरफी, मौलाना कमरुद्दीन अशरफी, मौलाना इदरीस रजा ने गौसे आजम की जीवनी पर प्रकाश डाला। अब्दुल शकूर मुन्ना कादरी शहर का आजी बूंदी मुख्य अतिथि, शमशुद्दीन पठान, अब्दुल रशीद जिलानी, गुड्डू कादरी, अब्दुल जलील मुखीम कादरी विशिष्ट अतिथि रहे। इस अवसर पर मौलाना फजले हक ने कहा कि गौसे पाखट की महत्वपूर्ण शिक्षा है कि बुराई का बदला अगर बुराई से देंगे तो दुनिया भेड़िया बन जाएगी। आज हम संकल्प लें कि अपने समाज को शिक्षित कर बुराई का बदला नेकी से दे, ताकि विश्व में शांति की स्थापना हो और हमारे देश में सांप्रदायिक सौहार्द बना रहे। मुख्य अतिथि मुन्ना कादरी ने कहा, समाज में फैली हुई नशा शराब स्मेक से समाज को बचाने के लिए समाज सेवी आगे आए। मीलाद कौंसिल के फिरोज खां शब्बीर ने अतिथियों का स्वागत किया। अल्हम्दुलिल्लाह दारुल उलूम अता ए रसूल रज़ा नगर तालाब में महबूब सुबहानी सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसुल आज़म का उर्स बनाया है। आज 17 रबीउ सानी आपकी विसाल की तारीख़ है। उर्स गौसिया हम सब को मुबारक हो। इस मुबारक मौके पर गौस आज़म कॉन्फ्रेंस का इनेकाद हुआ। इसकी सरपरस्ती सैयद ज़िया हैदर, सैयद तफज्जुलुर रहमान साहब, मेहमान खुसूसी पीरज़ादा अब्दुल शकूर मुन्ना कादरी, मौलाना अलाउद्दीन साहब, मौलाना इदरीस रज़ा, मुफ्ती यामीन, मुफ्ती मुबारक हुसैन साहब, मौलाना इदरीस रज़ा, काफ़ी तादाद में मस्जिदों के इमामों ने, उलमाओं ने शिरकत की। सभी हजरात का यही पैगाम था कि जहाँ हम हुज़ूर गौसुल आज़म से मोहब्बत करें, नियाज़ करें, फातिहा करें, लंगर बनाए, वहीं उनकी प्यारी ज़िंदगी पर अमल करें। आपने पूरी ज़िंदगी लोगों को नबी के रास्ते पर चलने की तालीम दी, बुराई से बचने की तालीम दी। ख़ास तौर पर हमारे समाज में जो आज नशा का दौर चल रहा है, बेपर्दगी औरतों में हो रही है, शादी ब्याह के मौके पर नाच गाने हो रहे हैं और बेपर्दा औरतें घूम रही हैं, ये इस्लाम की तौहीन है, इस्लाम का मजाक है। हम किस बात के इस्लाम के चाहने वाले हैं कि इस तरह चौराहों पर इस्लाम की तालीमात की धज्जियाँ बिखेर रहे हैं और पैगम्बर सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम के ख़िलाफ़ काम कर रहे हैं। अगर हम मुसलमान हैं तो हमें इन चीज़ों से परहेज़ करना चाहिए। सादगी से शादी ब्याह करें, नाच ढोल गाना इस्लाम में मना है, इससे बचें। 2 दिन की खुशी के लिए आखिरत की बर्बाद न करें। अल्लाह ताला हम सबको इस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। वस्सलामु अला मन इत्तबअल हुदा। अल्हम्दुलिल्लाह दारुल उलूम अता ए रसूल रज़ा नगर में आज उर्स गौसिया मनाया गया, जिसमें उलमाए किराम ने शिरकत की, जिसमें खुसूसी तौर पर मौलाना फजल साहब की तकरीर हुई और मेहमान खुसूसी सैयद तफज्जुल रहमान साहब, सैयद ज़िया हैदर साहब की मौजूदगी रही और कोटा शहर के तमाम उलमाए किराम और बूंदी शहर के काजी मुन्ना कादरी साहब ने भी इसमें शिरकत की। हज़रत मौलाना अलाउद्दीन साहब ने भी इसमें गौस पाक की जो शिक्षा है उसके बारे में सभी को बताया। गौस पाक ने हमें ये बहुत बड़ी शिक्षा दी है कि अगर बुराई का बदला बुराई से लिया जाए तो ये सारी दुनिया दरिंदगी का अड्डा बन जाए। आपने हमें यह भी सिखाया है कि गरीबों के साथ भलाई करो, अगर किसी को तकलीफ़ में देखो तो उसकी तकलीफ़ को दूर करो। यही इस्लाम का पैगाम है और मानवता की आपने ख़ास तौर पर तवज्जो की और सभी का हम दिल से शुक्रिया अदा करते हैं जो लोग इसमें मौजूद रहे और सभी को हम उर्स गौसिया की मुबारकबाद पेश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। फैज़ानुल हक।
الحمدللہ آج دارالعلوم عطائے رسول رضا نگر رنگ تالاب میں عرص سرکار غوث اعظم منعقد کیا گیا عظیم الشان کانفرنس تھی، جس میں بے شمار علماء اکرام ائمہ اعظام نے شرکت کی اور سب نے سرکار غوث اعظم کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کیا۔ یہ کانفرنس حضرت علامہ مولانا فضل الحق صاحب اسیر القادری صاحب کی صدارت اور سرپرستی حضرت سید ضیاء حیدر صاحب اور حضرت سید تفضل میاں صاحب کی سرپرستی میں منعقد ہوئی ہے۔ اس میں بعد پروگرام کے لنگر بھی پیش کیا گیا، جو تمام حاضرین نے لنگر کھایا، اور شمس الدین پٹھان صاحب اور عبدالرشید صاحب نظامی جیلانی صاحب کی طرف سے لنگر کا اہتمام کیا گیا تھا۔ الحمدللہ سرکار غوث اعظم کی تعلیمات کو عام کرنے اور جو ان کی تعلیمات ہیں برائیوں سے روکنے کے لیے، ان تمام برائیوں سے بھی لوگوں کو آگاہ کیا گیا اور بتایا گیا کہ سرکار غوث اعظم سے جہاں ہم محبت کرتے ہیں ان کی تعلیمات پر بھی ہم عمل کریں۔ السلام علیکم۔ کئی بار پڑھتا ہوں کہ گر تم سید فلانے نہ ہوتے، گر تم سید ضیاء نہ ہوتے، گر تم سید فلانے نہ ہوتے، تمہارے تو اتنے بھی فسانے نہ ہوتے۔ یقین مانیے اللہ تعالیٰ نے جو وعدہ اپنے پیارے محبوب کی آل کے لیے کیا ہے کہ اپنے پیارے محبوب کی آل سے محبت کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ بہت سکون بخشش سب چیزوں کا وعدہ کیا اللہ نے۔ میں رونے لگتا ہوں، میں لرزنے لگتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جب یہ وعدہ کیا ہے تو آج میں اللہ کی بارگاہ میں آپ سب کے لیے یہی دعا کرتا ہوں کہ یہ سب چاہنے والے، یہ دیوانے، یہ اہل سعادات سے تیرے پیارے محبوب کی آل سے محبت کرنے والے جو یہاں اس محفل میں آئے، ان سب کی جائز مرادوں کو پوری کرنا میرے محبوب انشاءاللہ تعالیٰ، انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور اللہ مجھے توفیق دے کہ میں اپنے پیارے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پہ چلوں، جھوٹ، فریب، مکر، ان سب چیزوں سے بچوں، اور یہ محفلیں، یہ ہستیاں ایسے ہی مجھ سے جڑی رہیں۔ میں سچائی سے جڑا رہنا چاہتا ہوں۔ ہم لوگ ایک تحفہ ہیں، اگر آپ لوگ مانتے ہیں یا جو کہتے ہیں تو اگر اس تحفے کو تحفے کی طرح استعمال کریں۔ آپ لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ محبتیں دیں تو انشاءاللہ محبتیں پائیں گے، اور ہمارے دلوں سے ہمیشہ دعا نکلے گی۔ جو پیار کرتے ہیں ان کے لیے بھی دعا ہے، اور جو پیار نہیں کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی بہت نوازے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور میں بھائی جان کا شکر گزار ہوں جو ہمیشہ بلاتے ہیں۔ میں ایک کاروبار والا انسان ہوں، میں وقت پہ نہیں آ پاتا ہوں، اس کی میں بہت معذرت چاہتا ہوں آپ لوگوں سے۔ میں اپنے بہترین علماء کرام کو نہیں سن پایا، لیکن مجھے یقین ہے کہ انہیں بھی معلوم ہے کہ میں ان لوگوں سے بہت پیار کرتا ہوں۔ اماموں سے، عالموں سے میری بہت لگاؤ ہے، بہت زیادہ لگاؤ ہے۔ حضور حسنین میاں، مرحوم نظمی میاں، میرے سگے پھوپھیدار بھائی، اشتیاق میاں نے آج مجھے بے ضابطہ رلا دیا کہ وہ نعت شریف پڑھی ہے جو میری ہی گھر میں میری والدہ کے پیروں کے پاس بیٹھ کے لکھی گئی ہے، اور سب سے پہلے میری مرحومہ ماں کو سنائی تھی میرے بھائی صاحب نے روتے ہوئے، اور دونوں بھانجا اور ممی بے ضابطہ رو رہے تھے۔ مجھے آج وہ یاد آ گیا۔ اللہ تعالیٰ اس حسین نعت شریف کے صدقے میں، اس حسین دن، اس متبرک دن کے صدقے میں ہم سب کی آمدوں کو قبول فرمائے، ہماری حاضریوں کو قبول فرمائے، ہمارے جائز مقاصد کو پورا قبول فرمائے انشاءاللہ تعالیٰ۔ ہم لوگوں میں جذبہ محبت پھوٹ کے بھرے انشاءاللہ تعالیٰ۔ مسلمان ایک جٹ ہو جائے، ایک جگہ آ جائے، اور یہ دوریاں ختم ہو جائیں مسلمانوں میں۔ صرف ایک بات یاد رکھیں کہ ہم دیوانے آقا ہیں، ہم دیوانے محمدی ہیں، تو ہم بس صرف اس نعرے کے ساتھ آگے بڑھیں، انشاءاللہ تعالیٰ ہر منزل آسان ہوگی۔ السلام علیکم۔